मालिक बिन नवीरा लैला का पुजारी था। इस पर लैला का हुस्न जादू की तरह सवार था। इस जमाने में सरदार अपनी बीवियों को लड़ाइयों में अपने साथ रखते थे, लेकिन ये लड़ाई इस किस्म की थी कि मालिक लैला को अपने साथ नहीं रख सकता था। लैला से वो ज्यादा देर तक दौर भी नहीं रह सकता था। अगर कहीं करीब होता तो रात को लैला के पास आ जाया करता था। वो इस रात आ गया। क्या इस पलंग पर कोई सोया हुआ है? मालिक बिन नवीरा ने पूछा। नहीं, लैला ने कहा। तुम्हारे लिए एक तोहफा ढांप कर रखा हुआ है। 3 फूल हैं लेकिन मुरझा गए हैं। मालिक ने नवीरा ने चादर हटाई और यूं पीछे हट गया जैसे पलंग पर सांप कुंडली मारे बैठा हो। उसने लैला की तरफ देखा। खून पीने वाले दरिंदे के लिए इससे अच्छा तोहफा और कोई नहीं हो सकता। लैला ने कहा और उसे सुनाया कि उनकी माएँ किस तरह आई थीं और क्या कुछ कह गई है। उसने अपना दूध पीता बच्चा मालिक के आगे करके कहा, जा ले जा उसे और उसका भी खून पी ले। लैला ने कहा, क्या तो वो मालिक बिन नवीरा है जिसे लोग हंस मुख कहते हैं? क्या ये है तेरी सखावत और शुजात के तो एक औरत के जाल में आकर लूट मार करता फिर रहा है? अगर तो बहादुर है तो मदीना पर चढ़ाई कर, यहां नहत्ते मुसलमानों को कत्ल करता फिर रहा है। मालिक बिन नवीरा मामूली आदमी नहीं था। इसकी शख्सियत में इनफरादियत थी जो दूसरों पर तासुर पैदा करती थी। उसने ताने कभी नहीं सुने थे, उसका सर कभी झुका नहीं था। क्या ये है तेरा गुरूर? लैला ने इसे खामोश खड़ा देखकर कहा। क्या तो इन मासूम बच्चों की लाशों पर तकब्बुर करेगा? एक औरत की खातिर एक औरत ने तेरा गुरूर और तकब्बुर तोड़कर तुझे कातिल और डाकू बना दिया है। मैं अपने बच्चे को तेरे पास छोड़कर जा रही हूं। पीछे से एक तीर मेरी पीठ में उतार देना लैला। मालिक बिन नवीरा गरज कर बोला मगर बिच के रह गया और मुजरिम की आवाज में कहने लगा, मैं किसी औरत के जाल में नहीं आया। झूठ ना बोल मालिक। लैला ने कहा, मैं जा रही हूं। सजा को ले आ यहां। अलिफ ये याद रख ले, तेरी सरदारी, तेरी खूबसूरती, तेरी शायरी और तेरी खूनखारी तुझे इन मेरे हुए बच्चों की माओं की आहों और फरियादों से बचा नहीं सकेंगी। ये तो सिर्फ 3 लाशें हैं। बस्तियों को लूटते मालूम नहीं कितने बच्चे तेरे घोड़ों के कदमों तले कुचले गए होंगे। तो सजा से नहीं बच सकेगा। तेरा भी खून बहेगा और मैं किसी और की बीवी होंगी। मालिक बिन नवीरा ने यूं चौंक कर लैला की तरफ देखा जैसे इसने इसकी पीठ में खंजर घोंप दिया हो। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता बाहर निकल गया। मालिक रात भर वापस ना आया। सुबह तुलू हुई। बता जो बारौनक बस्ती थी, एक ऐसे मरीज की तरह दिखाई दे रही थी जो कभी खूबरू जवान हुआ करता था। अब इसका चेहरा बेनूर और आंखों में मौत का खौफ रचा हुआ था। बता कि औरतों के चेहरों पर मुर्दनी छाई हुई थी। ये इस मारधाड़ का नतीजा था जो बन्नू तमीम में हो रही थी। एक सूरज की पहली कर नहीं आई तो बता की गलियों में ड्री सी दाखिल हुई। उस वक्त सूरज कुछ और ऊपर उठाया था। जब बता में हड़ बोंग मच गई, बाज औरतें बच्चों को उठाकर घरों को दौड़ी गईं और अंदर से दरवाजे बंद कर लिए। कुछ औरतें अपनी जवान बेटियों को साथ लिए बस्ती से निकल गईं। वो कहीं छप जाने को जा रही थीं। बूढ़े आदमी कमानी और तरकश उठाए छतों पर चढ़ गए। बूढ़ों के अलावा जो आदमी बस्ती में थे, उन्होंने बर्छियां और तलवारें निकाल ले। किसी ने बड़ी बुलंद आवाज से कह दिया था कि दुश्मन का लश्कर आ रहा है। दौर जमीन से जो गर्द उठ रही थी वो किसी लश्कर की ही हो सकती थी। बता में जवान आदमी कम ही रह गए थे। सब मालिक बिन नवीरा के साथ दूसरे कबीलों की लड़ाई में चले गए थे। बता में जो रह गए थे उन पर खौफ व हरास तारी हो गया था। लैला के घर में पलंग पर 3 बच्चों की लाशें पड़ी थीं और वो अपने बच्चे को सीने से लगाए अपने कलानुमा मकान की छत पर खड़ी थी। वो बार बार अपने बच्चे को देखती और चूमती थी। वो शायद ये सोच रही थी कि बच्चों के खून का इंतकाम उसके बच्चे से लिया जाएगा। जमीन से उठती हुई गर्द बहुत करीब आ गई थी और इसमें घोड़े और ऊंट दिखाई देने लगे थे। होशियार बन्नू यरबू खबरदार। बता में किसी की आवाज सुनाई दी।
जाने लड़ा दो, डरना नहीं। लश्कर गिर्द से निकल आया और करीब आ गया। बस्ती के कई एक आदमी घोड़ों पर सवार हाथों में बर्छियां और तलवारें लिए आगे चले गए। उनका अंजाम जाहिर था, लेकिन उन्हें अपनी तरफ आते देखकर लश्कर की तरतीब में कोई फर्क न आया। आगे जाकर वो लश्कर का हिस्सा बन गए। अपने हैं, उन्होंने नारे लगाए। अपने हैं, मालिक बन नवीरा है, लड़ाई खत्म हो गई है, बता में से भी नारे गरजने लगे। लोगों ने आगे बढ़कर अपने लश्कर का इस्तकबाल किया। मालिक बिन नवीरा कहीं भी ना रुका, वो सीधा अपने घर के दरवाजे पर आया और घोड़े से कूदकर अंदर चला गया। इसे लैला सहन में खड़ी मिली। इसके दिलकश चेहरे पर उदासी थी और उसकी वो आंखें भी बुझी सी थीं जिन पर कबीले के जवान जाने कुर्बान करने को तैयार रहते थे। मैंने तेरा हुक्म माना है लैला, लड़ाई खत्म कर दी है, हम एक दूसरे के कैदी वापस कर देंगे। मैंने सजा से ताल्लुक तोड़ लिया है, इस फूल से चेहरे से उदासी धो डालो। लैला उदास बैठी रही। मालिक ने इसे बहलाने की बहुत कोशिश की, लेकिन लैला का चेहरा बुझा ही रहा। मेरे दिल पर एक खौफ बैठ गया है, लैला ने कहा। कैसा खौफ? मालिक ने पूछा। किसका खौफ? सजा का, लैला ने कहा। इंतकाम का। सजा अकेली रह गई। वकी बिन मालिक ने भी उसका साथ छोड़ दिया था। मालिक बिन नवीरा ने वकी से कहा था कि वो एक औरत के झांसे में आकर अपने कबीले पर टूट पड़े थे। सजा अपने लश्कर को साथ लिए नबाज की तरफ चली गई। पहले सुनाया जा चुका है कि वो यमामा पर हमला करने गई थी, लेकिन मुस्लिमा के जाल में आ गई और मुस्लिमा ने इसे अपनी बीवी बना लिया। मालिक बिन नवीरा के गुनाहों की सजा शुरू हो चुकी थी। वकी बिन मालिक जो इसका दस्तनरास्त था उसका साथ छोड़ गया और मुसलमानों से जा मिला। मालिक बिन नवीरा ने इसे रोका था। अगर हम दोनों अलग हो गए तो मुसलमान हमें कुचल के रख देंगे। मालिक ने वकी से कहा था, हम दोनों मिलकर उनका मुकाबला कर सकते हैं, हमें जिंदा रहना है। मालिक वकी ने कहा था, मदीना की फौज का मुकाबला किसने किया है? गफान हार गए, बन्नू सलीम, बन्नू असद, हुवाजन, कोई भी मुसलमानों के आगे ठहर ना सका। फिर सब इकट्ठे हुए और उम्मल सलम को भी साथ मिला लिया। क्या तुम नहीं जानते मालिक अल-वलीद के बेटे खालिद ने उन्हें किस तरह भगा दिया है? सलम कत्ल कर दी गई है। मुसलमान हमें मुसलमानों का खून मुआफ नहीं करेंगे। तमाम कबीलों को शिकस्त देने वाला खालिद वापस मदीना नहीं चला गया, वो बज़खा में है। दूसरी तरफ मुसलमानों का माना हुआ सिपाहसालार उसामा है। इन दोनों में से कोई भी किसी भी वक्त यहां का रुख कर सकता है। उनसे खून मुआफ कराने का एक ही तरीका है कि मैं उनकी इताअत कबूल करके उन्हें अपने कबीले की ज़कात और महसूल अदा करता रहूं। मालिक बिन नवीरा कोई फैसला नहीं कर सका। खालिद बिन वलीद तक इत्तिला पहुंच चुकी थी कि मालिक बिन नवीरा को रसूल अल्लाह ने अमीर मुकर्रर किया था, मगर उसने ज़कात वगैरह वसूल करके मदीना ना भेजी और लोगों को वापस कर दी है। जासूसों ने खालिद को मालिक का एक शेर भी सुनाया। इसमें उसने रसूल करीम के विसाल के बाद अपने कबीले से कहा था कि अपने माल को अपने पास रखो और मत डरो के ना जाने क्या हो जाए। अगर इस्लामी हुकूमत की तरफ से हम पर कोई मुसीबत आएगी तो हम कहेंगे कि हमने मोहम्मद के दीन को कबूल किया था, अबू बकर के दीन को नहीं। मालिक बिन नवीरा ने सजा के साथ मिलकर मुसलमानों का जो कत्ल आम किया था, इसकी भी इत्तिला खालिद को मिल गई थी। खालिद ने अपने दस्तों को बता की तरफ तेज कोच का हुक्म दिया। उनके दस्तों में अंसार मदीना भी थे। उन्होंने बता की तरफ पेश कदमी की मुखालफत की। खुदा की कसम, खालिद ने कहा, मैं अपनी सिपा में पहले आदमी देख रहा हूं जो अपने अमीर और सालार की हुक्म उदूली कर रहे हैं। हुक्म उदूली समझी या जो कुछ भी समझी। अंसार की नुमाइंदगी करने वाले ने कहा, खुल्फुल मुस्लिमीन का हुक्म यह था कि तलीहा को मुती करके इस इलाके में रसूल अल्लाह की कायम की हुई अमलदारी को बहाल करें और जो जंग पर उतर आए इससे जंग करें और बज़खा में अगले हुक्म का इंतजार करें।
ہم جانتے ہیں کہ مدینہ سے ایسا کوئی حکم نہیں آیا کہ ہم بتا پر حملہ کے لیے جائیں۔ کیا تم میں کوئی ہے جسے یہ معلوم نہ ہو کہ میں تمہارا امیر اور سپہ سالار ہوں؟ خالد بن ولید نے پوچھا اور سب کی طرف دیکھنے لگے۔ انہیں کوئی جواب نہ ملا تو انہوں نے کہا، میں نہیں جانتا کہ خلیفہ المسلمین کے ساتھ تم کیا معاہدہ کر کے آئے ہو۔ میں یہ جانتا ہوں کہ خلیفہ نے مجھے یہ حکم دیا تھا کہ جہاں بھی اسلام سے انحراف کی خبر ملے اور جہاں بھی مدینہ کے ساتھ کیسے ہوئے معاہدوں کی خلاف ورزی نظر آئے وہاں تک جاؤ اور اسلام کا تحفظ کرو۔ میں سپہ سالار ہوں۔ اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کے لیے اگر مجھے کوئی ایسی کارروائی کرنی پڑے گی جو خلیفہ کے احکام میں شامل نہیں ہوگی تو میں وہ کارروائی ضرور کروں گا۔ خلافت کے احکام میرے پاس آتے ہیں، تمہارے پاس نہیں، ہم نے کوئی قاصد عطا نہیں دیکھا۔ انصار میں سے کسی نے کہا، میں اس کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھتا۔ خالد نے جھنجھلا کر کہا، اور میں کسی ایسے آدمی کو اپنی سپہ میں نہیں دیکھنا چاہتا جس کے دل میں ذرا سا بھی شک و شبہ ہو۔ مجھے اللہ کی خوشنودی چاہیے۔ اگر تمہیں اپنی ذات کی خوشنودی چاہیے تو جا اپنے آپ کو خوش کرو۔ میرے لیے مہاجرین کافی ہیں اور میرے ساتھ جو نو مسلم ہیں میں انہیں بھی کافی سمجھتا ہوں۔ مشہور مورخ طبری نے لکھا ہے کہ ابو بکر نے اپنے احکام میں یہ شامل کیا تھا کہ بنو اسد کے سردار طلیحہ کی سرکوبی کے بعد خالد کے دستے بتا تک جائیں گے جہاں کے امیر مالک بن نویرہ نے زکوٰۃ اور محصولات کی ادائیگی نہیں کی اور وہ اسلام سے منحرف ہو کر اسلام کا دشمن بن گیا ہے۔ طبری اور دیگر مورخوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ انصار بزخہ میں رہ گئے اور خالد اپنے مجاہدین کو ان کے بغیر بتا لے گئے۔ جب یہ لشکر بزانہ سے چلا تو انصار نے باہم صلاح مشورہ کیا، وہ محسوس کرنے لگے تھے کہ اتنی دور سے اکٹھے آئے تھے، اکٹھے لڑائیاں لڑیں اور اب ہم میں پھوٹ پڑ گئی ہے۔ ہمیں پیچھے نہیں رہنا چاہیے تھا، اور اس لیے بھی ہمیں پیچھے نہیں رہنا چاہیے تھا۔ انصار میں سے ایک نے کہا کہ مہاجرین اور نو مسلموں نے فتح حاصل کر لی تو اس میں ہمارا نام نہیں ہوگا، ہمیں مدینہ جا کر شرمساری ہوگی۔ اور اس لیے بھی ایک اور نے کہا کہ خالد بن ولید کو اگر کہیں شکست ہوئی تو مدینہ میں لوگ ہم پر لعنت بھیجیں گے کہ ہم نے مدینہ سے اتنی دور محاذ پر جا کر خالد کو اور اپنے ساتھیوں کو دھوکہ دیا، ہم ملعون کہلائیں گے۔ خالد کے دستے بزخہ سے دور نکل گئے۔ ایک تیز رفتار گیوڑ سوار پیچھے سے آن ملا اور خالد کے پاس جا گیوڑ اروکا، کیا تم انصار میں سے نہیں ہو جو پیچھے رہ گئے ہیں؟ خالد نے پوچھا، ہاں امیر لشکر۔ سوار نے کہا، میں انہی میں سے ہوں، انہوں نے بھیجا ہے کہ میں اب سے کہوں کہ ان کا انتظار کرے، وہ آ رہے ہیں۔ خالد بن ولید نے اپنے دستوں کو روک لیا۔ کچھ دیر بعد تمام انصار آ گئے اور دستے بتا کی طرف روانہ ہو گئے۔ لیلا بتا میں مالک بن نویرہ اپنی بیوی سے کہہ رہا تھا، تو نے مجھے محبت دی ہے، تیری ذات میرے شیروں میں نئی روح ڈالی ہے، اب مجھے حوصلہ دو لیلا، میرے دل میں خوف نے آشیانہ بنا لیا ہے۔ میں نے تجھے پہلے دن کہا تھا غرور اور تکبر چھوڑ دے مالک، لیلا نے کہا، لیکن تم اتنی دور نکل گئے کہ انسانوں کو چیونٹیاں سمجھ کر مسل ڈالا، مت یاد دلا مجھے میرے گناہ لیلا۔ مالک بن نویرہ نے کہا، گناہوں نے میری بہادری کو ڈس لیا ہے، آج کیا بات ہو گئی ہے کہ تم پر اتنا خوف طاری ہو گیا ہی؟ کیا بات ایک پوچھتی ہو لیلا؟ مالک بن نویرہ نے کہا، یہ موت کی بات ہے، میرا دل گواہی دے رہا ہے کہ میرا تیرا ساتھ ختم ہو رہا، میں نے اپنے جاسوس بڑی دور دور تک بھیج رکھے ہیں، آج ایک جاسوس آیا ہے، اس نے بتایا ہے کہ مسلمانوں کا لشکر بڑی تیزی سے ادھر آ رہا ہے، اگر لشکر کی یہی رفتار رہی تو پرسوں شام تک یہاں پہنچ جائے گا، پھر تیاری کرو۔ لیلا نے کہا، قبیلوں کو اکٹھا کرو، کوئی میرا ساتھ نہیں دے گا۔ مالک نے ڈرے ہوئے لہجے میں کہا، میں نے وکی اور سجا کے ساتھ مل کر اپنے قبیلوں کا جو خون بہایا ہے وہ کوئی نہیں بخشے گا، ان سے مصالحت تو کر لی تھی لیکن دل پھٹے ہوئے ہیں، میرے قبیلے کی مدد کو کوئی نہیں آئے گا،
फिर आगे बढ़ो और मुसलमानों के सिपा सालार से बढ़िए कहो कि तुमने इस्लाम तर्क नहीं किया। लैला ने कहा, शायद वो तुम्हें बख्श दें। नहीं बख्शेंगे। मालिक ने कहा, नहीं बख्शेंगे। उन्होंने किसी को नहीं बख्शा। मालिक बिन नवीरा पर खौफ तारी होता चला गया। इसे खबरें मिल रही थीं कि खालिद का लश्कर करीब आ रहा है। इसने अपने कबीले को इकट्ठा किया कि बन्नू प्रभु, उसने कबीले से कहा, हमसे गलती हुई कि हमने मदीना की हुक्मरानी को तस्लीम की और उनसे मुनहरिफ हो गए। उन्होंने हमें अपना मजहब दिया जो हमने कबूल किया, फिर नाफरमान हो गए। वो आ रहे हैं। सब अपने घरों को चले जाओ और दरवाजे बंद कर लो। ये निशानी है कि तुम उनके खिलाफ हथियार नहीं उठाओगे। उनके बुलाने पर उनके सामने नहत्ते जाओ। कुछ फायदा ना होगा, मुकाबले में जाओ, अपने घरों को चले जाओ। लोग सर झुकाए हुए अपने घरों को चले गए। नवंबर 632 शाबान 1 हजरी ये के पहले हफ्ते में खालिद बता पहुंच गए। उन्होंने अपने लश्कर को मुहासरे की तरतीब में किया, मगर ऐसे लगता था जैसे बता उजड़ गया हो। शहर का दिफा करने वाले तो नजर ही नहीं आते थे। कोई दूसरा भी दिखाई ना दिया। किसी मकान की छत पर एक भी सर नजर नहीं आता था। क्या मालिक बिन नवीरा अपने आप को इतना चालाक समझता है कि मुझे घेरे में ले लेगा? खालिद ने अपने नायब सालारों से कहा, मुहासरे की तरतीब बदल दो और अपने अक़ब का ख्याल रखो। मैं इस बस्ती को आग लगा दूंगा। वो यहां से निकल गए हैं, अक़ब से हमला करेंगे। खालिद बिन वलीद जिंदा दिल, बेखौफ और मुहिम जो थे। उनके अहकाम बहुत सख्त हुआ करते थे। उन्होंने अपने दस्तों को इस तरतीब में कर दिया कि अक़ब से हमला हो तो रोक लें, और अगर उसके साथ ही शहर से भी हमला हो जाए तो दोनों तरफ लड़ा जाए। मुसलमानों को इस दुश्वारी का सामना था कि उनकी नफरी थोड़ी थी और वो अपने मुस्तकर मदीना से बहुत दूर थे। उन्होंने जिन कबीलों को मुती किया था उनकी बस्तियों को अड्डे बना लिया था, लेकिन अभी वहां के लोगों पर पूरी तरह से भरोसा नहीं किया जा सकता था। ये खाला की पुरजोश और माहिराना क़ियादत थी जो मुजाहिदीन की कलील तादाद में बिजलियों जैसा कब्र पैदा किए रखती थी। खालिद ने बस्ती में एक दस्ता दाखिल किया तो इस पर एक भी तीर ना आया। हर मकान का दरवाजा बंद था। खालिद ने यह खामोशी देखी तो वो खुद बस्ती में दाखिल हुए। मालिक बिन नवीरा। खालिद ने कई बार मालिक को पुकारा और कहा, बाहर आ जाओ, नहीं आओगे तो हम बस्ती को आग लगा देंगे। तुझ पर खुदा की सलामती हो। एक छत से एक आदमी की आवाज आई, मत जला हमारे घरों को। वो जिसे तो बिला रहा है यहां नहीं है, यहां कोई नहीं लड़ेगा। अलवलीद के बेटे। एक और छत से आवाज आई, क्या तो नहीं देख रहा कि हम अपने मकानों के बंद दरवाजों के पीछे बैठे हैं? क्या मदीना में ये रिवाज नहीं कि बंद दरवाजा एक इशारा है कि आ जाओ, हम तुम्हारे खिलाफ हथियार नहीं उठाएंगे? बेशक मैं ये इशारा समझता हूं। खालिद ने कहा, मकानों के दरवाजे खोल दो और बाहर आ जाओ। औरतों और बच्चों पर जबर नहीं, उनकी मर्जी है, बाहर आए या ना आए। लोगों को रस्मों रिवाज मालूम था। वो हथियारों के बगैर बाहर आ गए। औरतें और बच्चे भी निकल आए। खालिद ने अपने दस्तों को हुक्म दिया कि हर घर के अंदर जाकर देखें, कोई आदमी अंदर ना रहे। खालिद ने खास तौर पर हुक्म दिया कि किसी घर में किसी चीज को हाथ न लगाया जाए, न किसी पर हल्का सा भी तशद्दुद किया जाए। मालिक बिन नवीरा के कलानुमा मकान में खालिद खुद गए। वहां सामान पड़ा था। ऐसे लगता था जैसे यहां के रहने वाले कुछ ही देर पहले यहां से निकले हों। बस्ती से खालिद को इतना ही पता चला कि मालिक बिन नवीरा अपने कबीले को ये कहकर कि वो मुसलमानों के खिलाफ हथियार ना उठाएं, लैला को साथ लेकर बस्ती से निकल गया था। जिन्होंने इसे जाते देखा था उन्होंने समत बताई जिधर वो गया था। मालिक घोड़े पर और लैला ऊंट पर सवार थी। खालिद ने अर्द गिर्द की बस्तियों को अपने आदमी भेज दिए और कुछ आदमी इस समत रवाना किए जिधर बताया गया था कि मालिक गया है। वो सहरा था, ऊंट और घोड़े के कदमों के निशान बड़े साफ थे। ये खालिद के आदमियों को एक बस्ती में ले गए।
یہ بنو تمیم کی ایک بستی تھی۔ اے بنو تمیم، خالد کے آدمیوں میں سے ایک نے بلند آواز سے کہا، مالک بن نویرہ کو اور بتا کا کوئی اور آدمی جو یہاں چھپا ہوا ہو اسے ہمارے حوالے کر دے۔ اگر وہ ہماری تلاشی پر ملے تو اس بستی کو آگ لگا دی جائے گی۔ ذرا ہی دیر بعد مالک بن نویرہ لیلا کے ساتھ باہر آیا اور اپنے آپ کو خالد بن ولید کے آدمیوں کے حوالے کر دیا۔ بنو یربو کے چند اور سرکردہ افراد بھی جو یہاں آ کر چپ گئے تھے باہر آ گئے۔ ان سب کو مالک بن نویرہ کے ساتھ بتا لے آئے۔ لیلا بھی ساتھ تھی۔ مالک بن نویرہ، خالد نے مالک کو اپنے سامنے بلا کر پوچھا، کیا یہ غلط ہے کہ تم نے زکوٰۃ اور محصول مدینہ کو بھیجنے کے بجائے لوگوں کو واپس کر دیے تھے؟ میں اپنے قبیلے کو یہ کہہ کر نکلا تھا کہ مسلمانوں کا مقابلہ نہ کرنا۔ مالک بن نویرہ نے جواب دیا، اور میں نے انہیں یہ بھی کہا تھا کہ مسلمان ہو جاؤ اور زکوٰۃ ادا کرو، اور تم خود اس لیے روپوش ہو گئے تھے کہ تم اسلام سے منحرف ہو گئے تھے۔ خالد نے کہا، اور تم منحرف ہی رہنا چاہتے ہو۔ تم نے اپنے شعروں میں لوگوں سے کہا تھا کہ وہ زکوٰۃ اور محصول ادا نہ کریں، اور تم نے انہیں کہا تھا کہ اسلامی حکومت کے احکام کی تم خلاف ورزی کرو گے جو تم نے کی۔ ہاں ولید کے بیٹے، مالک نے کہا، میں نے خلاف ورزی کی، لیکن میں اپنے قبیلے سے کہہ رہا ہوں کہ اب وہ خلاف ورزی نہ کرے، اور تم نے سجا کی جھوٹی نبوت کو تسلیم کیا۔ خالد نے کہا، اور اس کے ساتھ مل کر لوگوں کو قتل کیا اور انہیں لوٹا، اور تم نے ان لوگوں کا قتل عام کیا جن لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ مالک نے سر ہلا کر اس جرم کا اقرار کیا۔ تو مجھے بتا سکتا ہے کہ میں تجھے قتل کیوں نہ کروں؟ خالد نے کہا، میں جانتا ہوں کہ تمہارے خلیفہ نے تمہیں میرے قتل کا حکم نہیں دیا۔ مالک بن نویرہ نے کہا، خدا کی قسم۔ خالد نے کہا، میں تجھے زندہ رہنے کا حق نہیں دے سکتا۔ خالد نے وہ اجڑی ہوئی بستیاں دیکھی تھیں جو مالک بن نویرہ اور سجا نے اجاڑی تھیں۔ خالد نے مالک بن نویرہ کی بستی بتا پر بلاوجہ چڑھائی نہیں کی تھی۔ انہیں تمام رپورٹیں ملتی رہی تھیں کہ اس شخص نے اس علاقے میں مسلمانوں کو کس طرح تباہ و برباد کیا تھا۔ لے جاؤ اسے اور اس کے ساتھیوں کو جو اس کے ساتھ روپوش تھے، اور انہیں قتل کر دو۔ خالد بن ولید نے حکم دیا۔ انہیں جب لے گئے تو خالد بن ولید کو اطلاع دی گئی کہ ایک بڑی ہی حسین عورت جس کا نام لیلا ہے اور جو مالک بن نویرہ کی بیوی ہے، اپنے خاوند کی زندگی کی التجا لے کر آئی ہے۔ خالد نے کہا کہ اسے آنے دو۔ خالد ایک سردار کے فرزند تھے۔ انہوں نے امیر گھرانے میں پرورش پائی تھی، اس لیے ان کے دل و دماغ میں وسعت تھی۔ وہ خوش ذوق، خوش طب اور زندہ مزاج تھے۔ لیلا جب ان کے سامنے آئی تو خالد نے پوچھا، کیا تو اپنے خاوند کو موت سے بچانے آئی ہے؟ اس کے سوا میرا اور مقصد ہو ہی کیا سکتا ہے؟ لیلا نے کہا، اگر تو اس وقت اسے ان جرائم سے روک دیتی جب وہ سمجھتا تھا کہ ہر بستی پر اس کی حکمرانی ہے تو آج تو بیوہ نہ ہوتی۔ خالد نے کہا، کیا اس نے تجھے بتایا نہیں تھا کہ اس کی تلوار نے کتنی عورتوں کو بیوہ کیا ہے؟ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کی زندگی میں ایک دن انصاف کا بھی آئے گا۔ میں اس کا ہاتھ نہیں روک سکی۔ لیلا نے کہا، اور تو میرا ہاتھ بھی نہیں روک سکتی۔ خالد نے کہا، یہ میرا نہیں، میرے اللہ کا حکم ہے۔ خالد نے لیلا کی التجا قبول نہ کی۔ لیلا ابھی خالد کے پاس ہی تھی کہ اطلاع آئی کہ مالک بن نویرہ اور اس کے ساتھیوں کو قتل کر دیا گیا ہے۔ پھر ایک ایسا واقعہ ہو گیا جس نے خالد کے دستوں میں اور مدینہ میں ہلچل مچا دی۔ پوائیوں کے بتا میں ہی خالد نے لیلا کے ساتھ شادی کر لی۔ انصار مدینہ اس شادی پر بہت برہم ہوئے۔ ابو قتادہ انصاری نے قسم کھائی کہ وہ آئندہ خالد کی قیادت میں کبھی کسی لڑائی میں شریک نہیں ہوں گے۔ اعتراض کرنے والے یہ کہتے تھے کہ خالد نے لیلا کی خوبصورتی سے متاثر ہو کر اس کے خاوند مالک بن نویرہ کو قتل کیا ہے کہ لیلا کے ساتھ خود شادی کر لی۔ لیکن خالد وہ شخصیت تھی جس نے بستر مرگ پر کہا تھا کہ میرے جسم پر کوئی جگہ ایسی ہے جس پر جہاد کا زخم نہ آیا ہو۔
ان کا کردار اتنا کمزور نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ ایک عورت کی خاطر اپنے رتبے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے۔ خالد کے حق میں بات کرنے والوں نے کہا ہے کہ خالد نے مالک بن نویرہ اور اس کے ساتھیوں کو قید میں ڈال دیا تھا اور انہیں مدینہ بھیجنا تھا۔ رات بہت سرد تھی۔ خالد کو خیال آیا کہ قیدی سردی سے ٹھٹر رہے ہوں گے۔ انہوں نے حکم دیا، قیدیوں کو گرمی پہنچاؤ۔ کنانا کی زبان میں مدافع کا لفظ قتل کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ بدقسمتی سے یہ قیدی جن آدمیوں کے پہرے میں تھے وہ کنانا کے رہنے والے تھے۔ انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ مالک بن نویرہ اور اس کے ساتھیوں کے جرائم کتنے سنگین ہیں، چنانچہ انہوں نے گرمی پہنچاؤ کو قتل کے معنوں میں لیا اور مالک اور اس کے ساتھیوں کو قتل کر دیا۔ خالد کو پتہ چلا تو انہوں نے کہا، اللہ جو کام کرنا چاہتا ہے وہ ہو کے رہتا ہے۔ ان دو کے علاوہ اور بھی روایات مختلف تاریخوں میں آئی ہیں جو ایک دوسرے کی تردید کرتی ہیں۔ ان میں بعض خالد کے حق میں جاتی ہیں، بعض خلاف مخالفانہ روایات کے مصنفوں کے مذہبی فرقوں کو دیکھو تو صاف پتہ چلتا ہے کہ ان کے ایک ایک لفظ میں تعصب بھرا ہوا ہے اور وہ خالد بن ولید کو رسوا کر رہے ہیں۔ تاریخ میں متضاد کہانیاں ملتی ہیں، لیکن کسی بھی مورخ نے یہ نہیں لکھا ہے کہ اس شادی پر لیلا کا کیا رد عمل تھا۔ کیا لیلا نے خالد کو مجبور ہو کر قبول کیا تھا؟ وہ خوش تھی کہ ایک عظیم سپہ سالار کی بیوی بن گئی ہے جس کی فتوحات کے چرچے سرزمین عرب کے گوشے گوشے تک پہنچ گئے ہیں۔ اس وقت کے جنگی رواج کے مطابق لیلا مال غنیمت تھی۔ خالد اسے لونڈی بنا کر اپنے پاس رکھ سکتے تھے۔ تاریخ میں ایک ایسا اشارہ ملتا ہے جو خالد کے حق میں جاتا ہے۔ وہ یوں ہے کہ خالد نے اسے کسی کی یا اپنی لونڈی بننے سے بچا لیا تھا۔ وہ اتنی حسین تھی کہ شہزادی لگتی تھی۔ خالد جانتے تھے کہ لونڈیوں کی زندگی کیا ہوتی ہے۔ خالد نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ لیلا جتنی خوبصورت ہے اتنی ہی ذہین اور دانا ہے۔ انہوں نے اس عورت کی صلاحیتوں کو تباہی سے بچا لیا تھا۔